आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि दहशतगर्दी इंसानियत और आलमी अमन के लिए सबसे बड़ा खतरा है। तिजारत और सनत के वजीर पीयूष गोयल कल से दावोस में मुनक्किद होने वाली आलमी इक़्तिसादी फोरम में भारतीय वफ़द की क़यादत करेंगे। दिल्ली के 3 शहरी बल्दियाती इदारों का इंतजाम कल से नाफिजुल अमल हो जाएगा। जम्मू कश्मीर हदबंदी कमीशन का हुक्मनामा नाफिज हो गया है। मरकजी हुकूमत ने इस सिलसिले में नोटिफिकेशन जारी किया है। आलमी सेहत तंजीम WHO ने 11 मुल्कों से मंकी पॉक्स के 80 मामलात की तस्दीक की है। भारतीय महकमा मौसमियात ने आज से मुल्क भर में लू चलने के हालात में बेहतरी आने की पेशगोई की है। भारत की मर्दों की कंपाउंड टीम ने ग्वांगझू जनूबी कोरिया में तीर अंदाजी के आलमी कप में 2022 स्टेज 2 में सोने का तमगा जीता है। और IPL क्रिकेट में आज शाम मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में मुंबई इंडियंस का मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स से होगा। अब खबरें तफसील से। नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि दहशतगर्दी इंसानियत और आलमी अमन के लिए सबसे बड़ा खतरा है। आज सिलसिलेवार ट्वीट में उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी ने पूरी दुनिया में बहुत से मासूम लोगों की जिंदगियों को बुरी तरह मुतासिर किया है। इंसदादे दहशतगर्दी के दिन के मौके पर जनाब नायडू ने उन बहादुर मर्द व खवातीन को खिराज अकीदत पेश किया जिन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई में बहुत सी कुर्बानियां दी हैं। उन्होंने अहले वतन पर जोर दिया कि वो हर तरह की दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए अहद करें। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद करीबियाई खित्ते के जजीराई मुल्कों जमाइका और सेंट विंसेंट ग्रेनेडिन्स का अपना दौरा मुकम्मल करने के बाद नई दिल्ली के लिए रवाना हो गए हैं। अपने दौरे के दौरान सदर जमहूरिया ने दोनों मुल्कों की पार्लियामेंट से खिताब किया। वो दोनों जजीराई मुल्कों के साथ मफाहमतनामों पर दस्तखत के वक्त भी मौजूद रहे। तिजारत और सनत के वजीर पीयूष गोयल इस माह की 22 से 26 तारीख तक दावोस में मुनक्किद होने वाले आलमी इक़्तिसादी फोरम WEF में भारतीय वफ़द की क़यादत करेंगे। इस वफ़द में सेहत और खानदानी बहबूद के वजीर मनसुख मांडविया, पेट्रोलियम और कुदरती गैस के वजीर हरदीप सिंह पुरी, 6 रियासतों मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना के वुज़राए आला और सीनियर वुज़रा शामिल होंगे। बहुत से सनअती सरबराहान भी आलमी इक़्तिसादी फोरम में होने वाले गौर खौस में शामिल होंगे। इस प्रोग्राम से आलमी बयानिए की साख्त को तय करने में एक अहम और मुतल्लिका फरीजे की हैसियत से भारत के मुकाम को तक़वियत पहुंचाने में मजीद मदद करेगा, खासतौर से ऐसे वक्त जब भारत आइंदा साल G20 की सदारत की जिम्मेदारी संभालने जा रहा है। कल से दिल्ली के 3 म्यूनिसिपल इदारे एक हो जाएंगे। इस सिलसिले में मरकजी वजारत दाखिला के मुताबिक दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन तरमीमी कानून 2022 कल से नाफिज हो जाएगा। सीनियर IAS अफसर ज्ञानेश भारती को दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कमिश्नर मुकर्रर किया गया है। वजारत ने एक और सीनियर IAS अफसर अश्वनी कुमार को MCD का खुसूसी अफसर मुकर्रर किया है। पार्लियामेंट ने हाल ही में खत्म होने वाले बजट इजलास के दौरान दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन तरमीमी बिल 2022 मंजूर किया था। बिल की रूह से वार्डों की तादाद को मौजूदा 272 से कम करके 250 कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर की नए सिरे से हल्काबंदी के कमीशन का हुक्म जो मरकज के जेर इंतजाम इलाके में इंतखाबी हलकों से मुताल्लिक है, नाफिज कर दिया गया है। ये हुक्म इस सिलसिले में मरकजी हुकूमत की तरफ से एक इत्तलानामा जारी किए जाने के बाद नाफिज किया गया है। कानून और इंसाफ की मरकजी वजारत ने कल एक इत्तलानामा जारी किया था जिसमें 20 मई को इस हुक्म को नाफिज करने की तारीख करार दिया गया था। इस कमीशन की क़यादत रिटायर्ड जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई, भारत के साबिक आला इंतखाबी कमिश्नर सुशील चंद्र और जम्मू कश्मीर के इंतखाबी कमिश्नर के गुप्ता ने की। इंतखाबी हलकों की नए सिरे से हदबंदी में कमीशन ने जम्मू कश्मीर के लिए 90 असेंबली सीटें तश्कील दी हैं, जिनमें से 47 कश्मीर डिवीजन के लिए और 43 जम्मू डिवीजन के लिए है। ऐसा पहली बार है कि 9 सीटें दर्ज फहरिस्त कबीलों के उम्मीदवारों और 7 सीटें दर्ज फहरिस्त जातों के उम्मीदवारों के लिए रिजर्व की गई हैं। 2 नामजद सीटें कश्मीरी पंडित बरादरी के लिए होंगी। एक अहम वाकया यह है कि इन दोनों नामजद अरकान के पास मुंतखब अरकान की तादाद की तरह वोटिंग के हुकूक होंगे।
کمیشن نے ان 24 سیٹوں کے لیے کوئی حلقہ بندی نہیں کی ہے جو جموں کشمیر کے پاکستان کے قبضے والے حصے کے لیے ریزرو ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ آج ایک ٹویٹ میں جناب مودی نے کہا کہ وہ سابق وزیر اعظم کو ان کی برسی پر خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ عالمی صحت تنظیم نے کہا ہے کہ 11 ملکوں سے منکی پاکس کے واقعات کی تصدیق ہوئی ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ مزید واقعات کی اطلاع مل سکتی ہے۔ عالمی صحت تنظیم نے یہ بھی کہا ہے کہ مزید 50 معاملات کی تشخیص کی جا رہی ہے، لیکن تنظیم نے کسی ملک کا نام نہیں لیا۔ جمعے کو عالمی صحت تنظیم نے ایک بیان میں کہا ہے کہ وہ متاثرہ ملکوں اور دوسروں کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے تاکہ اس مرض کے پھیلنے پر اور زیادہ نگرانی رکھی جا سکے اور متاثرہ لوگوں کی مدد کی جا سکے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت کے محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ آج سے پورے بھارت کے لوگوں کو گرمی کی شدید لہر سے کچھ نجات ملے گی۔ ہماچل پردیش، ہریانہ، دلی، اتر پردیش، مدھیہ پردیش اور پنجاب ریاستیں کل شدید گرمی کی صورتحال سے دوچار تھیں۔ راجستھان بھی شدید گرمی کی گرفت میں ہے، جہاں دھولپور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 47.8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا، جو ملک کا سب سے زیادہ درجہ حرارت ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ ملک میں آزادی کے بعد سے کنبے پر مبنی اور خاندانی پارٹیوں نے جمہوریت کو زبردست نقصان پہنچایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کنبہ پرست اور نسل پرست پارٹیوں نے جمہوریت میں بدعنوانی، گھوٹالوں، بھائی بھتیجا واد اور بدنظمی پھیلائی اور ملک کا قابل قدر وقت برباد کیا۔ جناب مودی راجستھان کے شہر جے پور میں بی جے پی کے قومی عہدیداران کی ایک میٹنگ سے کل ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے خطاب کر رہے تھے۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں جموں سری نگر قومی شاہراہ پر زیر تعمیر سرنگ کے ڈھہ جانے کے بعد ملبے میں پھنسے ہوئے 9 مزدوروں کو بچانے کی کارروائی آج صبح سویرے دوبارہ شروع ہو گئی۔ کل شام تازہ مٹی کے تودے کھسکنے کے سبب حکام کو بچاؤ کاری کے عمل کو ملتوی کرنے کے لیے مجبور ہونا پڑا تھا۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ رامبن ضلع میں خونی نالے کے نزدیک قومی شاہراہ پر جمعرات کی رات سرنگ کا کام شروع ہونے پر T3 آڈٹ ٹنل ڈھہ گئی، جس کے نتیجے میں ایک مزدور کی موت واقع ہو گئی، جبکہ دیگر 3 مزدوروں کو بحفاظت باہر نکال لیا گیا۔ کل شام رام سو پولیس اسٹیشن کے اسٹیشن ہاؤس آفیسر سمیت بچاؤ کی کارروائی انجام دینے والے 15 افراد تازہ زمین کے تودے کھسکنے کے دوران بال بال بچ گئے۔ آیوش کے مرکزی وزیر سربانند سونووال، سکم کے وزیر اعلیٰ پی ایس تمانگ اور آیوش کے مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر منجا پاڑا مہندر بھائی کالو بھائی نے آج صبح یوگ کے بین الاقوامی دن 2022 کے حصے کے طور پر سکم کے گینگٹاک میں اینچی خانقاہ میں یوگ اتسو تقریب کی قیادت کی۔ بھارت کی مردوں کی تیر اندازی کی کمپاؤنڈ ٹیم نے جنوبی کوریا کے شہر گوانگژو میں تیر اندازی عالمی کپ 2022 کا اسٹیج 2 میں سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ پہلے 2 سیٹوں میں بھارت کی ٹیم پیچھے چل رہی تھی، لیکن وہ بعد میں فرانس کے کھلاڑیوں کو ہرانے میں کامیاب ہو گئی۔ بھارت کی مردوں کے چوتھے درجے کی اس ٹیم میں ابھیشیک ورما، امن سینی اور رجت چوہان شامل ہیں، جنہوں نے اسٹیج 1 کے فائنل میں بھی سونے کا تمغہ جیتا تھا۔ ابھیشیک ورما اور اونیت کور نے مشترکہ مقابلے میں کانسے کا تمغہ جیتا تھا۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج شام 7:30 بجے ممبئی کے وانکھیڑے اسٹیڈیم میں ممبئی انڈینز کا مقابلہ دہلی کیپٹل سے ہوگا۔ کل رات ممبئی کے برابون اسٹیڈیم میں راجستھان رائلز نے چنئی سپر کنگز کو 5 وکٹ سے ہرا دیا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے کہا ہے کہ دہشت گردی انسانیت اور عالمی امن کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ تجارت اور صنعت کے وزیر پیوش گوئل کل سے داووس میں منعقد ہونے والے عالمی اقتصادی فورم میں بھارتی وفد کی قیادت کریں گے۔ دلی کے 3 شہری بلدیاتی اداروں کا انضمام کل سے نافذ العمل ہو جائے گا۔ جموں کشمیر حد بندی کمیشن کا حکم نامہ نافذ ہو گیا ہے۔ مرکزی حکومت نے اس سلسلے میں نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ عالمی صحت تنظیم WHO نے 11 ملکوں سے منکی پاکس کے 80 معاملات کی تصدیق کی ہے۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے آج سے ملک بھر میں لو چلنے کے حالات میں بہتری آنے کی پیشگوئی کی ہے۔ بھارت کی مردوں کی کمپاؤنڈ ٹیم نے گوانگژو جنوبی کوریا میں تیر اندازی کے عالمی کپ میں 2022 اسٹیج 2 میں سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔